अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आतिफ तौकी। उम्मीद है आप सब एक अच्छा और भरपूर दिन गुज़ार रहे होंगे। हम जब इंतख़ाबात की बात करते हैं और इस वक़्त जो इंतख़ाबात का पाकिस्तान में चर्चा है, तो इंतख़ाबात के हवाले से कई तरह के बयानिए हमारे सामने हैं। एक तो इंतख़ाबात का वो बयानिया है जो पंजाब में आपको सुनाई देता है, लेकिन पंजाब के बाहर का जो पाकिस्तान है, वहाँ इंतख़ाबात के हवाले से बयानिए कदरे मुख़्तलिफ़ हैं। उनके मसाइल भी मुख़्तलिफ़ हैं। वो मसाइल हमें नेशनल टीवी पर, कौमी मीडिया पर दिखाई नहीं देते। इसीलिए कोशिश की कि हम यहाँ इस बैठक में मुसलसल गुफ्तगू करें। अब हमने बलोचों के हवाले से भी बात की, गिलगित-बल्तिस्तान में जो मुज़ाहरे हो रहे हैं, उस पे भी बात की, कश्मीर के हवाले से भी बात हुई, चमन मुज़ाहरे पे भी बात हुई। हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ मौजूद हैं आज साबिक सेनेटर अफरासियाब खटक। आइए उनसे भी बात करें और उनसे मालूम करें कि वो इन इंतखाबात को कैसे देखते हैं, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल को वो कैसे देखते हैं और वो क्योंकि वो केपीके में भी आपको वो बहुत मुतहरिक नज़र आते हैं, पश्तूनों के हुकूक के हवाले से भी और वफ़ाक़ी एतबार से भी, जो पाकिस्तान में वो सियासत जो पाकिस्तान पर असर-अंदाज़ होती है, उस पे भी वो बहुत गहरी नज़र रखते हैं। अफ़रा साहब कैसे मिज़ाज हैं आप, खैरियत से हैं? शुक्रिया तौहीद नवाज़िश। खुश-आमदीद आपको। मेहरबानी। इंतख़ाबात की तैयारी कर रहे हैं आप? जी, बिल्कुल हमारे नौजवान दोस्त इंतख़ाबात लड़ रहे हैं, मैं उनके साथ हूँ और काफ़ी मदद से वो लेकिन गैर यकीनी सूरत-हाल थी, कि होंगे या नहीं होंगे। अब ये तो ऐसे लग रहा है कि होंगे, लेकिन कैसे हो अभी का यानी इंतख़ाबात में 1 हफ़्ता बाकी है और अब तक ये साबित नहीं है कि होंगे कि नहीं होंगे, लेकिन अब लग रहा है कि होंगे। जी, अब तो लगता है ऐसे ही है। खुदा खुदा न ख़ास्ता कोई ऐसा वाक़या ना हो जाए, लेकिन बज़ाहिर तो लग रहा है कि होंगे जी। अच्छा, पिछले इंतख़ाबात में केपीके में ख़ास तौर पर पीटीआई का बड़ा ज़ोर देखा। वो जेन्युइन ज़ोर था कि वो जेन्युइन ज़ोर नहीं था? जी, बिल्कुल, ये मैंने 2 मर्तबा इंतख़ाबात बहुत करीब से देखे। 2008 के इंतख़ाबात और 2013 के इंतख़ाबात, क्योंकि मैं अवामी नेशनल पार्टी का सूबाई सदर था, 6 साल तक और मुझे ये मेरी ज़िम्मेदारी थी कि उन इलेक्शन को देखूँ और अपनी पार्टी के मफ़ादात की और अपने सूबे के अवाम के मफ़ादात की निगहबानी कर सकूँ। तो इसलिए मैंने बहुत करीब से देखा। पहला फैक्टर तो वहाँ ये है कि बाकी मुल्क में जो हमारी जरनैल शाही है, वो सियासी इंजीनियरिंग के लिए मुख्तलिफ तरीके इख्तियार करती है। पुख्तूनख्वा में ये काम जो है वो तालिबान अंजाम देते रहे हैं। वो इस्तेमाल होते रहे, 3 इंतखाबात में वो अब तक इस्तेमाल हुए हैं, 2008 में, 2013 में और 2018 में। असल में ये टेलीफ़ोन पे मैं कर रहा हूँ, जी, उसके अंदर कॉल आ गई थी जिसकी वज़ह जी, से ठीक है। जी, मैंने वो उस पे कर लिया है वो यानी टेलीफ़ोन को मैंने और एक आवाज़ बंद कर ली है। ठीक है। बहरहाल बस का तो मुख्तसर फिर देखिए जी, असल में इंतखाबात जो पख्तूनख्वा में होते हैं, उसमें बहुत अहम फैक्टर जो है कई सालों से वो दहशतगर्दी का रहा है। तो जो पाकिस्तान में जरनैल शाही जिसकी हुकूमत है, वो बाकी मुल्क में सियासी इंजीनियरिंग और तरीकों से करती है, लेकिन पख्तूनख्वा में उनके लिए ये काम यानी सियासी इंजीनियरिंग जो है वो तालिबान करते हैं। और इसमें मुझे 2 इंतखाबात को बहुत करीब से देखने का मौका मिला है, यानी 2008 के इंतखाबात और 2013 के इंतखाबात, क्योंकि मैं उस वक़्त अवामी नेशनल पार्टी का सूबाई सदर था। एक्चुअली मैं 6 साल तक सदर रहा, 2007 से 2013 तक। तो उसमें मैंने देखा ये जो नामनहाद दहशतगर्द हैं, इनका निशाना जो है वो कौम परस्त पश्तून पार्टियाँ होती हैं या उम्मीदवार होते हैं। तो उसके लिए हमने देखा कि अवामी नेशनल पार्टी के 1000 से ज़्यादा कारकुन जो है वो शहीद हुए थे और उनको इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दी गई थी। 2013 में तो ऐसी धड़ल्ले से था कि न सिर्फ दहशतगर्द हमले करते थे, बल्कि ये जो डिप्टी कमिश्नर होते थे ज़िलों के और पुलिस के एसपी, उनका काम ये होता था कि वो सुबह सवेरे हमारे उम्मीदवार को फ़ोन करते, कैंडिडेट को, कि आप निकले नहीं घर से। गाड़ियाँ आई हैं खुदकुश हमलावरों के साथ और आप रही है। इसी तरह से वो हमारी पार्टी के ओहदेदारों को भी कहते थे।
तो दहशतगर्दों के साथ-साथ एडमिनिस्ट्रेशन ने भी उसमें काफ़ी हिस्सा लिया पार्टी को इंतखाबात से बाहर रखने का। हुँ। तो वो है। अब देखते हैं, खुदा न करे कि इस दफ़ा फिर ऐसे हो। लेकिन ये तजुर्बा हमारा जो है 2008, 2013 और 2018 में यही रहा है कि जो दहशतगर्दी है वो एक सियासी अलहकार बन जाती है उस सियासी इंजीनियरिंग का जो हमारी जरनैल शाही करती है। अभी कुछ दिन पहले हमने देखा वहाँ रिहान ज़ेब के नाम से एक नौजवान जिसका गालिबन ताल्लुक पीटीआई से था या जो जो पीटीआई का हमदर्द था, उसको मार दिया गया। तो क्या ये उसी का हिस्सा है कि पहले जो दूसरी पार्टियों को निशाना बनाया जाता था, पीटीआई उसका निशाना है या कुछ और बात? मेरा ख़्याल है उसकी के बारे में मैं यकीन से नहीं कह सकता कि जो मेरी मालूमात हैं, असल में बाजोड़ में एक और मसला है। बाजोड़ जो है उसके अंदर मौलाना फजल रहमान की पार्टी पे काफ़ी हमले हुए हैं। वहाँ पे दाइश जो है उसकी सरगर्मियाँ काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पे हुई हैं। और वो शायद अफ़गानिस्तान के जिन इलाकों से नज़दीक है, वहाँ भी दाइश जो है माज़ी में काफ़ी फ़ाल रही है और जंग वहाँ करती रही है। और इस तरफ भी बाजौड़ में भी उसके ठिकाने मौजूद हैं। तो मेरा ख़्याल ये है कि वो दाइश की, क्योंकि दाइश ने उसको कबूल भी किया है। तो अच्छा। मेरा ख़्याल उस तरह की जो यहाँ आम दूसरी वारदातें हैं, उनसे उसका ताल्लुक नहीं है। और वो वाक़ई अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है। वो एक नौजवान था, पीटीआई में था, अगरचे पीटीआई ने उसको टिकट नहीं दिया था, लेकिन वो फिर भी इलेक्शन में खड़ा था, उम्मीदवार था। तो अपने लोगों से भी उसकी अनबन थी, लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि ये दहशतगर्दी की कोई कार्रवाई थी, इसका किसी पार्टीज़न सियासत से बज़ाहिर ताल्लुक नहीं था। अच्छा लेकिन अफ़रा साहब अब पिछले इंतखाबात में हमने देखा है कि बल्कि पिछले 2 इंतखाबात में, पिछले कोई 10 साल से पीटीआई और इमरान खान उस सूबे पे हुकूमत कर रहे हैं। इसका मतलब है उनको वोट तो मिल रहा है ना। तो कल नवाज़ शरीफ ने जो मेंगोरा में गालिबन खिताब किया, उसमें उन्होंने कहा कि आप पश्तूनों को कि आप प्लीज़ वोट देते हुए आप दोबारा से वो गलती ना कीजिएगा। तो ये गलती क्यों हो रही है? क्या वाक़ई ऐसा है? ये बात ये शायबा दुरुस्त है, ये तसव्वुर दुरुस्त है या कुछ और इसके पीछे कहानी क्या है? देखिए जी, पीटीआई में इसलिए बनी कि एक तो ज़ाहिर है कि उनको आशीर्वाद हासिल थी जरनैल शाही की, उनको लॉन्च किया गया जैसे जनरल कियानी के ज़माने से शुरू किया गया 2011 से 2014 में फिर धरना वगैरह और लोग भी आ गए और जनरल बाजवा तक ये सिलसिला जारी रहा। वो भी अपनी जगह एक फैक्टर है, इसमें शक नहीं है। लेकिन जो उसकी वहाँ पे रूट्स बने, उसकी उसका सबब एक समाजी फैक्टर भी है। और वो ये है कि पुख्तूनख्वा में बड़ी तेज़ी से अर्बनाइज़ेशन हुई है। यानी शहरी ज़िंदगी का जो असर है, वो फैल गया है बहुत तेज़ी से। पेशावर वैली तकरीबन अब बदल गई है। इसी तरह और इलाकों में भी बड़ी तब्दीली आई हैं। तो वहाँ पे पख्तूनख्वा की सियासत में बुनियादी तौर पे गलबा था, जो ज़मींदार अशरफिया है, उसका गलबा था। और उसकी मौजूदगी में जो रिवायती पार्टियां हैं, उसमें नए लोगों के लिए जगह नहीं थी। तकरीबन सारी पार्टियां, चाहे वो पश्तून कॉन्फ्रेंस हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग हो और दूसरी पार्टियां हो, तो ये बड़ा मसला था। और इस मसले के अंदर ये फिर देखने में आया कि ये जो नए लोग थे, ये कोई जगह ढूंढ रहे थे सब पार्टियों में। उनके ये आम लोग थे, लेकिन ये अर्बनाइजेशन में ये एक तरह से उभर कर सामने आए। और वो जो ज़मींदार अशरफिया है, वो समाजी माशी तौर पे भी कमज़ोर हो गई है, सियासी तौर पर भी वो एक चला हुआ कारतूस है, यानी उसमें अब जान नहीं है। तो ये जब पीटीआई बनी तो एक नई पार्टी थी, खाली जगह थी। तो ये जो अर्बनाइट्स थे, इनकी अक्सरियत भाग कर शामिल हुई पीटीआई में। और एक तरह से हमारे सूबे में पीटीआई, ये जो अर्बन अक्षार या तबकात हैं नए, उनकी ट्रेड यूनियन है। यानी वो इसके अंदर घुस गए हैं और उसको अपनी पार्टी समझते हैं। तो एक उसकी वजह ये भी है, यानी समाजी वजह भी है। लेकिन ये जो बात कही है नवाज शरीफ साहब ने, तो उसमें एक गुजारिश ये है कि थोड़ी-सी उनकी खिदमत में ये भी अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये जो सियासी इंजीनियरिंग है, उसमें तो ज़्यादातर पंजाबी जर्नैल मुलविस रहे हैं। तो पश्तूनों को बुरा-भला कहने से पहले आप उनके बारे में बात करें, जिन्होंने सियासत का रुख मोड़ा था इमरान खान के हक में, पंजाब में भी और पख्तूनख्वा में भी, तो और बल्कि दूसरे सूबे में, लेकिन इन 2 सूबों में ज़्यादातर। तो उनके बारे में बात कीजिएगा। लोगों को तो ये है कि जो अच्छी बात लगती है, अगर कोई पार्टी इसमें कामयाब होती है कि वो लोगों को एक तरह से अपनी तरफ कर लेती है, तो लोग तो सावरन हैं, अवाम तो सावरन हैं।
ان سے اس طرح کے جھگڑوں میں نہیں پڑا کرتے. عوام کے فیصلے قبول کرنے ہوتے ہیں, چاہے وہ جس نوعیت کی بھی ہو. اچھا افضل بھائی، لیکن یہاں پر یہ تو دیکھنا ہی ہوگا کہ بات ٹھیک ہے. ابھی اگر یہ نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں تو کیا یہ ان سے سوال بھی نہیں ہونا چاہیے، جس طرح کہ آپ نے کہا کہ وہ جب وہ اپوزیشن میں تھے اور باجوہ ڈاکٹرائن چل رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے ووٹ کو عزت دو، اور اب ووٹ کو عزت دو کا پورا بیانیہ غائب ہے. ہمیں تو نظر نہیں آیا ان کے کسی جلسے میں ووٹ کو عزت دو کا کوئی گیت چل رہا ہو، یا وہ خود بھی اس نقطے پر کھڑے ہوں. تو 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 کیا یہ تو بالکل ویسے ہی ریپلیس کرنے والی بات ہوگی کہ جرنیل ایک پارٹی کو لائیں یا پھر جرنیل دوسری پارٹی کو لائیں، تو اس سے عام آدمی کو کیا فرق پڑنا ہے؟ دیکھیے جی، اصل میں یہ جو پہلے میں نے عرض کیا، یعنی 2011 سے جو کیمپین چلی شروع، اب اس وقت تو یہ تھا کہ اصل میں نواز شریف صاحب کے خلاف وہ جنرل شاہی لوگوں کو جمع کر رہی تھی، کیونکہ پنجاب ایک کلیدی صوبہ ہے. وہ یعنی جنرل شاہی بھی اس کو اپنا بیس بنانا چاہتی، کیونکہ اس کے بیس بنائے بغیر کوئی پاکستان پہ حکومت نہیں کر سکتا. کوئی بھی طبقہ یا کوئی بھی محکمہ یا لوگ یا یعنی اس کو حاکم لوگوں میں سے، حاکم گروپ میں سے کوئی بھی. تو اس میں یہ تھا کہ ان کو چاہیے تھا تو انہوں نے شروع کیا. لیکن پھر ابھی بات یہ دیکھنے میں آئی ہے، 2018 کے الیکشن تک تو نواز شریف صاحب کے خلاف انہوں نے بات کی، نواز شریف صاحب کا تختہ انہوں نے الٹا. لیکن اس کے بعد جب یہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو جنرل شاہی کے مضبوط ہونے میں جو کسر رہ گئی تھی وہ پی ڈی ایم کی حکومت نے پوری کر دی. اور اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ یہ قانون منظور ہو گیا کہ جرنیل جو ہیں وہ کاروبار بھی کر سکتے ہیں، یہ قانونی بات ہو گئی. اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ان کے کہنے پہ ہوئی ہے. جو نگران حکومت ہے یہ تو جرنیلوں کے کہنے پہ وہ شہباز شریف صاحب لے آئے تھے. تو اس میں یعنی اگر آج ہم کہتے ہیں، یعنی یہاں پہ لوگ جنرل شاہی نہیں کہتے، یا میڈیا میں وہ کہتے ہیں ہائیبریڈ رجیم، ایک ڈپلومیٹک ایجاد ہوئی ہے. تو اب اگر یہ اسی اصطلاح کو استعمال کرتے ہوئے میں کہوں گا کہ اب تو ایک ہائیبریڈ رجیم پلس آ گئی ہے. تو اس میں سوال یہ ہے کہ وہ جمہوریت کہاں چلی گئی ہے، اور کیسے آپ یہ منشور کہہ رہے ہیں، آپ اقتصادی تبدیلیوں کی بات کہہ رہے ہیں. دیکھیں نا، ایک بات واضح طور پہ میں کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اب جرنیل شاہی بھی ایک بیوروکریٹک بورژوازی ہے. یعنی ایک سول بورژوازی ہے پنجاب میں جس کے لیڈر نواز شریف صاحب ہیں، اور دوسری بیوروکریٹک بورژوازی ہے جس کا سٹنگ آرمی چیف جو ہے وہ ایک طرح سے ان کے اسپیریشنز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، بیوروکریٹک بورژوازی. تو اب یہ جو نوکرشاہی سرمایدار ہے یہ پاور کے لیے کنٹیسٹ کر رہا ہے، اور تخت لاہور جو ہے وہ اصل مقابلہ وہاں ہے. تو یہ اس میں اگر یہ ابھی الیکشن تک وہ ان کو ناراض نہیں کریں گے جنرل شاہی کو، لیکن الیکشن کے اگلے دن کیا کریں گے، یعنی یہ جو انہوں نے ابھی عوام سے وعدے کر رہے ہیں ان کا کیا بنے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ اس طرح سے دیر تک یہ سلسلہ چلے گا نہیں، اور یہ جو سول ملٹری جو کشمکش ہے یہ دوبارہ نمودار ہوگی. اور اس کے علاوہ یہ بھی بات ہے کہ اگر الیکشن کی کریڈیبلٹی نہیں ہے، اس کی ساکھ نہیں ہے، اور لوگ اس کو دھاندلی زدہ الیکشن سمجھتے ہیں. 2018 میں بھی انتخابی ڈکیتی ہوئی تھی، اور ایک دفعہ پھر اگر وہ چیز دہرائی جائے گی تو نتائج اس سے مختلف نہیں ہوں گے، استحکام نہیں آئے گا، ثبات نہیں آئے گا. لیکن سیاست میں جو ایوولوشن ہے وہ بھی تو ایک حقیقت ہے. یعنی جو جرنیل شاہی ہے یا جو اسٹیبلشمنٹ جس کو عام حالات میں پاکستان میں کہا جاتا ہے، وہ جتنا بھی چالے، لیکن سیاست اگر موو کرے گی، ایوولوشن ہوگا، تو کہیں نہ کہیں جا کے تو ان کی طاقت کم ہونا ہی ہے. پنجاب میں جس انداز سے اب نعرے لگ رہے ہیں، یا جو پنجاب میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو اب سینٹیمنٹ پیدا ہوا ہے، وہ تو بہت خوفناک ہے. تو اگر نواز شریف بھی آتے ہیں تو نواز شریف کے جو کاروباری مفادات ہیں اور فوج کے جو کاروباری مفاد ہیں وہ تو آپس میں ٹکرائیں گے ہی. جی بالکل. اس پہ اس مفادات کے ٹکر سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، جو پاکستان کی ادروائز بلیک سچویشن ہے، یعنی سچویشن کافی مشکل سچویشن ہے، اقتصادی طور پر ملک دیوالیہ ہے، سیاسی طور پہ گہری ماجرائی ہے، ریاست جو ہے وہ ایک بحران کا شکار ہے، ریاستی ادارے، پارلیمنٹ، عدلیہ، سیاسی انتظامیہ. تو اس بحران میں ایک جو اچھی خبر ہے یا جو روشنی کی کرن دکھائی دیتی ہے وہ پاکستان کے عام لوگوں کا شعور ہے. کیونکہ لوگ اس بات کو سمجھ گئے ہیں کہ بظاہر حکومتیں جس پارٹی کی بھی ہوں
لیکن اصل حکومت جو ہے وہ جرنیل شاہی کی ہوتی ہے. تو لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے اور میرے خیال میں یہ بہت بڑی اور فیصل بھائی میرے خیال میں لوگوں کو یہ بات پنجاب کے باہر تو پہلے بھی سمجھ میں آ گئی تھی. سندھ میں، کے پی میں، بلوچستان میں، کشمیر میں تو یہ بات پہلے سے سمجھ میں تھی. میرے خیال میں پنجاب جو سینٹرل پنجاب ہے وہاں یہ بات غالباً ابھی پہلی دفعہ سمجھ میں آئی ہے. آپ کا فرمانا درست ہے. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ 1970 میں تو 1968 میں سیاست میں آیا. یعنی ایوب خان کے خلاف جو موومنٹ تھی نوجوانوں کی، طالب علموں کی، میں اس میں پالیٹکس میں آیا. تو میں نے یہ سب دیکھا ہے. یعنی 70 کی دہائی میں 1973 74 75 ہم لوگ گرفتار ہوئے اور یہ جو آج کہتے ہیں نا ڈس اپیرنس اور جبری گمشدگی، ہم اس کا شکار اس وقت ہوئے. کئی ہفتے میں غائب تھا اور ٹارچر کا سامنا میں نے کیا. میں نہیں، اور بہت سارے لوگوں نے، سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے بلوچستان میں اور پختونخوا میں. تو آپ کی بات ٹھیک ہے، وہاں پہلے یہ مراحل گزر چکے تھے. پنجاب میں اب بات آئی ہے. لیکن جو بھی ہے، جب بھی آئی ہے، ایک تبدیلی کی نشاندہی اور ایک پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے. میری گزارش یہ ہے کہ جو جرنیلوں کے نزدیک ہو جاتا ہے ووٹر اسے دور ہو جاتے ہیں، اور جو جرنیلوں کے خلاف نظر آتا ہے یا نہیں جو نظر آتا ہے، تب بھی لوگ اس کے ساتھ لوگ یہ ہمدردیاں بڑھ جاتی ہیں. تو یہ عوامی شعور کی طرف میں نشاندہی کر رہا تھا کہ یہ بہت اہم بات ہے اور یہ ایک طرح سے پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے. تو یہ آپ کی بات درست ہے کہ یہ عوام کی سمجھ سے تبدیلیاں آئیں گی. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہ جو ٹکر والی بات ہے وہ بھی آپ نے درست کہی ہے. دیکھیں، نواز شریف صاحب کی ایک بات کی تو داد دیں گے کہ ایک کنسسٹنسی ان میں یہ تھی کہ مثلاً پڑوسی ملکوں سے اچھے تعلقات بنانا چاہیے. یہ ان کا خیال، اور یہ اچھی بات ہے. میں بھی اس کے حق میں ہوں کہ مثلاً چین سے، افغانستان سے، ایران سے اور ہندوستان سے سب سے ورکنگ ریلیشن شپ بنانے ہوں گے. تبھی جا کے یہ ملک، کیونکہ اب آج کل اقتصادی ترقی ملک نہیں کرتے، خطے کرتے ہیں. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ باقی خطہ جو ہے وہ برے حالات میں، بحران میں ہو اور ایک ملک اچانک اس میں سے نکل کر استحکام یا ترقی کی طرف چلا جائے گا. تو یہ بات ان کی درست ہے. لیکن 3 مرتبہ ان کو اس لیے ہٹایا گیا کہ وہ انڈیا سے نارمل تعلقات بنانا چاہتے تھے. لیکن ہر بار جب وہ آئے ہیں انہوں نے ہمیشہ اس پالیسی کو چھوڑا نہیں ہے. نئے سرے سے انہوں نے کوشش کی ہے. ابھی بھی جب وہ آئے، ابھی بھی جو آئے تو ان کی پہلی تقریر تھی، اس میں انہوں نے 2 باتیں کی. ایک تو یہ کہ انہوں نے کہا کہ اگر بنگال ہمارے ساتھ ہوتا تو ہم انڈیا کو اکنامک کوریڈور کے طور پر استعمال کر رہے ہوتے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا ہی ہوں گے. یہ بات وہ کہتے ہیں اور مجھے اس سے اتفاق ہے. یعنی ان کی اور پالیسیوں سے اتفاق ہو اختلاف ہو، یہ پالیسیاں ان کی درست ہے. پاکستان کے لیے اقتصادی ترقی کے لیے بہت اچھی پالیسی. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو بیوروکریٹک سرمایہ دار ہے، کیا وہ اس کے لیے تیار ہوگا؟ کیونکہ وہ تو سمجھتا ہے کہ وہ اپنے طور، ان کو خیال ہے کہ سول جو لیڈرشپ ہے اس کو یہ ملک کی باغ ڈور نہیں دی جا سکتی. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ملک کے مفادات کی حفاظت نہیں کر سکتے وغیرہ وغیرہ. اور سیکیورٹی کے لینس کو ہم سمجھتے ہیں درست ہے. حالانکہ اگر آپ دیکھیں 1971 میں پاکستان ایسے وقت میں 2 لخت ہو گیا تھا جب یہاں پر مارشل لا تھا. سارا اختیار جنرلوں کے پاس تھا. اس میں اگر یہ کہتے ہیں بھٹو صاحب کی حکومت، لیکن مارشل لا میں سول آدمی اگر کام بھی کرے تو اس اختیار تو اس کے پاس نہیں چلا جاتا نا. اختیار کا مرکز تو جی ایچ کیو ہی ہوتا ہے جب مارشل لا ہوتی ہے. تو یہ پاکستان اس وقت 2 لخت ہوا تھا. تو یہ کہنا کہ وہ سمجھتے ہیں پاکستان کی سیکیورٹی کو، وہ بھی درست نہیں ہے. لیکن بہرحال اور پھر یہ کہ دیکھیں یہ جو آئین ہے ملک کا، کیا اس کی موجودگی کا نوٹس نہیں لیا جاتا؟ یعنی کیسے ایک سرکاری محکمہ جو ہے وہ سیاست میں حصہ لے کر اقتدار پر قابض ہو سکتا ہے؟ تو وہ آئین کی بھی خلاف ورزی ہے، قانون کی بھی خلاف ورزی ہے، ان کے حلف کی خلاف ورزی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو آئین کے مطابق چلانے ہی سے اس کا مستقبل جو ہے اس کے بارے میں یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ استحکام کی طرف چلا جائے گا، ترقی کی طرف چلا جائے گا. لیکن اگر آئین سے آپ ہٹا دیں گے اور آئین کے بغیر راجواڑوں کی طرح چلائیں گے جیسے راجے مہاراجے چلاتے تھے، تو پھر تو اس طرح سے ملک نہیں چلے گا. آپ نے ابھی آئین کی بات کی فیصل بھائی. آئین کی سب سے بنیادی اساس ہوتی ہے کہ وہ شہری کو بنیادی ضمانتیں فراہم کرتا ہے، جس کو شہری ضمانتیں کہتے ہیں. لیکن ایک ملک ہے جہاں پر مسنگ پرسن کا معاملہ ہے، جہاں پر فیئر ٹرائل نہیں ہو پاتا ہے، جہاں پر بے شمار لوگ ہیں جن کو ماورائے عدالت قتل کر دیا گیا. خود آپ بھی پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے اس پر آواز اٹھاتے رہے ہیں. بلوچستان میں کئی لوگ ہیں جو مسنگ ہیں، کے پی کے میں کئی لوگ مسنگ ہیں. پاکستان کے دیگر علاقوں، ابھی آپ نے دیکھا کچھ دن پہلے مہارنگ بلوچ کی قیادت میں وہاں خواتین اور بچے بلوچستان سے اسلام آباد میں دھرنا دیے بیٹھے رہے، کوئی سنوائی نہیں.
تو ایک ملک وہ اقتصادی طور پر ترقی کیسے کر سکتا ہے؟ بیشک آپ کا کسی لیڈر کا کوئی بھی ویژن ہو اور یہ بیشک وہ کتنی ہی ہائبرڈ رجیم بن جائے، اگر کسی ملک میں شہری ضمانتیں مہیا نہیں ہو رہی ہیں، تو دستور تو ویسے ہی اس کا مطلب ہے معطل ہی ہے۔ جی، مجھے آپ کی تجزیے سے اتفاق ہے، اور میں اس میں تھوڑا-سا اضافہ اس طرح کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے، پاکستان نیا ملک ہے، یہ چین نہیں ہے جو 3-4 ہزار سال سے ملک ہے، چاہے اس میں کمیونزم آیا ہو، اس میں بادشاہت آئی ہو، اس میں کوئی اور طرح کی طرز حکومت آئی ہو، یا ایران ہے، پرشیا ہے 2500 سال سے، فارس یا پارس سے ایک ملک رہا ہے، اس طرح سے اور بھی پاکستان نیا ملک ہے، اور یہ ایک ہی صورت اس کے باقی رہنے اور آگے بڑھنے کی یہ ہے کہ یہ آئین کے اوپر چلتا رہے۔ اچھا، یہ ابھی آئین سے ہی یاد آیا، ابھی گفتگو بھی ہو رہی تھی کہ مسنگ پرسنز کا معاملہ ہے، یا جو ماورائے عدالت قتل کا معاملہ ہے، اس کو آپس میں حل کیسے کریں؟ کیونکہ دوسری طرف بھی ایک آرگومنٹ تو ہے کہ جی یہ تو جو لوگ ہیں یہ تو، بلکہ وہ جو سابق ہمارے وزیر داخلہ تھے، نگران وزیر، انہوں نے کہا یہ وہ کہیں کام پر چلے جاتے ہیں، گھر میں بتاتے نہیں ہیں، تو اس لیے مسنگ ہو جاتے ہیں۔ یہ مسنگ پرسن یہ بڑے سنجیدہ معاملات ہیں، لیکن یہ ریاست سنجیدہ تو نہیں ہے ان مسائل پر؟ دیکھیے، اس مسئلے پہ کافی ہم نے کام کیا تھا، اس لیے مجھے تھوڑا سا اس کے بارے میں علم ہے۔ میں سینٹ میں ہیومن رائٹس کمیٹی کا چیئر پرسن تھا، اور 2012 میں جب یہ شکایات بڑھی بلوچستان میں بھی اور پختونخوا میں بھی کہ لوگ گم ہوئے ہیں، تو ہیومن رائٹس کمیٹی نے اس پہ کافی ریسرچ کی۔ اس کمیٹی میں میرے ساتھ میری خوش قسمتی تھی کہ اچھے سینیٹرز تھے، اچھے کولیگ، ساتھی، کام رضا ربانی صاحب تھے، فروت اللہ بابر صاحب تھے، نسرین جلیل صاحبہ تھیں، اور بھی اچھے دوست تھے اس میں۔ تو ہم نے کافی کمیٹی، اس نے رپورٹ پیش کی، کمیٹی کسی نے غور کیا، اور اس کے بعد کہ اس مسئلے کے حل کے لیے ایک بڑا قدم جو اٹھانا ہوگا حکومت کو اور ریاست کو، وہ یہ ہے کہ وہ جو ملک کی سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ہے، انٹر سروس ISI، اس کے لیے قانون بنایا جائے۔ تو یہ ہم نے اس کے لیے ایک قانون کا مسودہ بھی ہم نے تیار کیا، تاکہ، اور وہ پھر ہم نے ڈیفنس منسٹری کو خط لکھا 2013 کے شروع میں، اول میں، جب 2013 کے شروع میں، یعنی اس وقت میں جب نواز شریف صاحب کی حکومت آئی تھی تازہ تازہ، تو یہ خط ہم نے ان کو بھیجا۔ ڈیفنس منسٹری نے شروع میں کہا کہ وہ جواب دیں گے، ان کی طرف سے جنرل آصف یاسین ملک ڈیفنس سیکرٹری تھے، وہ آئے، انہوں نے کہا کہ جواب ہم نے لکھا ہے اور اب دے رہے ہیں، لیکن پھر وہ جواب آیا نہیں۔ تو کافی نزاکت، جب ہمیں یقین ہوا کہ وہ جواب نہیں دے رہے، تو پھر یہ تجویز لے کے ہم سینٹ میں پلینری سیشن میں چلے گئے، اور میں نے یہ کمیٹی کی طرف سے یہ موشن میں نے وہاں پہ پیش کیا، اور اتفاق رائے سے سینٹ نے اس کو منظور کیا۔ تو اس کے بعد رولز میں یہ ہیں کہ 60 دن کے اندر اس وقت کی حکومت کو یا تو اس طرح کی قانون سازی کرنی چاہیے تھی، یہ قانون لانا چاہیے تھا، اور اگر یہ نہیں لانا تھا تو اس کے اسباب بتانے چاہیے تھے کہ وہ کیوں نہیں لا رہی ہے۔ بدقسمتی سے حکومت نے ان دونوں میں سے ایک بھی نہیں کیا۔ بہرحال میں 2015 میں ریٹائر ہو گیا، تو کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ پاگل لوگ، شاید سینٹ میں نہیں ہو تو بات چل جائے گی، لیکن پھر یہ ہوا کہ کچھ لوگ تو ابھی باقی رہ گئے تھے، بابر صاحب تھے، رضا ربانی صاحب تھے، اور لوگ تھے، تو انہوں نے دوبارہ اس کو اسی تجویز کو پیش کیا، اور دوبارہ سینٹ نے اتفاق رائے سے اس کو منظور کیا۔ دوبارہ جب انہوں نے کیا تو پھر سینٹ کی شامت آئی، اور سینٹ کے بارے میں ایک اسٹریٹجی بنائی گئی، فلٹر لگائے گئے سینٹ کے لیے، اور یہ جو بلوچستان میں نون لیگ کی حکومت توڑی گئی، تو آزاد ممبروں کے ذریعے سینٹ کی چیئرمین شپ پر قبضہ کر لیا گیا، اور آپ نے دیکھا کہ 6 سال سے وہاں بٹھا دیے گئے، جن کی موجودگی میں اس طرح کی قرارداد آنے کی کوئی امکان نہیں تھا۔ تو کیا گیا، ایسی قدم اٹھا کے ہی اس کو حل کیا جا سکتا ہے۔ بس ایک قدم تو 2 بار پاکستان کے اپر ہاؤس نے یا سینٹ نے، ہاؤس آف فیڈریشن نے 2 بار ایک تجویز منظور کی ہے، تو وہ تجویز کیوں زیر بحث نہیں لائی جاتی؟ یعنی یہ دیکھیں نا، یہ تو کوئی مذاق کی بات نہیں، یہ تو سیریس بات ہے، ایک سیریس تجویز ہے۔ اسی طرح سے دوسری تجویزیں بھی ہیں، وہ یہ ہے کہ دیکھیں، ٹرانسپیرنسی ہو اور عدلیہ کی آزادی ہو۔ اگر آپ کو عدلیہ میں کچھ خامی نظر آ رہی ہے تو عدلیہ میں اصلاحات کریں۔ باقی دنیا میں بھی دیکھیں نا، عدالتوں میں آپ ویڈیو کے ذریعے ریکارڈنگ ہوتی ہے،
اور اینٹی ٹیررسٹ لاز پاکستان کے پاس سخت اینٹی ٹیررسٹ لاز ہیں، اس میں بھی یہ گنجائش ہے اس طرح کے قوانین کی، لیکن آپ بضد کیوں ہیں کہ یا فوجی عدالتیں ہوں گی یا ہم لوگوں کو اٹھائیں گے، اور نہیں ہوگی تو ہم باقی، تو دیکھیں نا اب یہ تو ریاست کو آپ نہیں مان رہے، عدلیہ کو نہیں مان رہے، اب پاکستان کی عدلیہ کو اگر آپ نہیں مان رہے، اگر پاکستان کا ایک محکمہ ان کو اس طرح سے ان پر ان کا کوئی کانفیڈنس نہیں ہے، تو پھر یہ 25 کروڑ یا 24 کروڑ عوام کو کیوں ان کے حوالے کیا، عدلیہ کے حوالے کیا ہے؟ تو یہ اس طرح کی سوالات ہیں، اس پر اصل میں کھلی بحث نہیں ہوئی۔ سیاسی پارٹیاں، اتنی بڑی کیمپین ہے اور اتنا گمبھیر مسئلہ ہے، یہ جو مسنگ پرسنز یا جبری گمشدگی کا مسئلہ ہے، اس پہ کوئی پارٹی بات کرنے کو تیار نہیں۔ اچھا افروز صاحب، یہ ابھی آپ نے سینٹ کی بات کی، یوں ہی دماغ میں آتا ہے کہ پاکستان کوئی یک قومی ملک تو نہیں ہے، پاکستان کثیر القومی ملک ہے، اور کثیر القومی ملک میں کسی ایک صوبے کو تمام تر طاقت کا ارتکاز دینا یہ کوئی مناسب بات تو نہیں ہے۔ اس وقت حالات یہ ہیں کہ اگر کے پی کے، بلوچستان اور سندھ سب مل بھی جائیں تو بھی اگر کسی کو پنجاب مینڈیٹ دے دے گا تو حکومت اسی کی بنے گی۔ آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان کے دستور میں یہ سکم ہے، اور پاکستان میں قومی اسمبلی کی بجائے سینٹ کو بالا دستی حاصل ہونا چاہیے؟ یہ بہت بڑا سکم ہے، یہ میجورٹیرین ٹیرنی یا اکثریتی استبداد ہے، جس کا پاکستان کے اور خصوصاً چھوٹے صوبوں کے عوام کو سامنا ہے۔ دیکھیے 73 کے آئین پہ جو ہمارے بڑوں نے دستخط کیے تھے، ان کو اس وقت کہا گیا تھا، ذوالفقار علی بھٹو نے یہ دلیل دی عبد الولی خان صاحب کو، جو نیشنل عوامی پارٹی کے لیڈر تھے، اور مفتی محمود کو، جو جمعیت علماء اسلام کے لیڈر تھے، اور جو پختونخوا اور بلوچستان میں مخلوط حکومت بنائی ہوئی تھی یہ دو پارٹیاں، ان سے انہوں نے کہا کہ ابھی یہ قطر میں بنگلہ دیش کے چلے جانے کا مسئلہ جو ہے وہ درپیش آیا ہے، تو تھوڑا سا ہم شروع کریں گے اپنا سفر احتیاط سے، لیکن پھر مکمل فیڈرلزم کی طرف جائیں گے۔ مثلا ان کو کہا گیا کہ یہ جو مشترکہ مشترکہ قانون سازی کی لسٹ، جس کو مرکز بائی حکومت دونوں قانون سازی کر سکتی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں کہ 10 سال کے بعد یہ ایبالش ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح سے انہوں نے کہا اور اقدامات بھی ہوں گے، تو اس طرح سے سفر شروع ہوا، لیکن پھر مارشل لا آیا اور ساری چیزیں رک گئی۔ تو پاکستان ایک اکثریتی استبداد کا شکار ہے، اور یہ ایسے ملک میں بڑی سی تبذریفی ہے جو بنا اس لیے گیا ہے۔ اس کے بنانے والوں کا دعویٰ تھا کہ وہ اکثریتی استبداد سے بچنے کے لیے ملک بنا رہے ہیں، یعنی مذہبی بنیاد پہ اکثریتی استبداد کا شکار نہ ہو جائیں لوگ، اس کے لیے انہوں نے کہا ایک الگ خطہ میں ہم ملک بنانا چاہتے ہیں۔ اب دیکھیے اسی ملک میں اکثریتی استبداد کے لوگ شکار ہو رہے ہیں، اور پاکستان کے آئین میں بڑی خامی یہ ہے کہ چونکہ سیٹیں، قومی اسمبلی کی سیٹیں جو ہیں وہ ایک صوبے سے زیادہ ہیں۔ اب بلوچستان جو ہے رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے، اور سب سے زیادہ معدنیات وہاں پہ ہیں، لیکن چونکہ وہاں سے اقتدار میں، حکومت بنانے میں اور توڑنے میں اہم کردار نہیں بن سکتا، تو اس کی وجہ یہ ہے۔ اور دوسری بات میں یاد کرنا چاہوں گا کہ جسے ہم وفاقی حکومت کہتے ہیں، یہ کوئی نیوٹرل باڈی تو نہیں ہے، یہ اصل میں جو پنجابی بیوروکریسی ہے اس کا ایکسٹینشن ہے۔ یہ تو ہمارا تجربہ ہے، میں تو کچھ سال جو پارٹی اقتدار میں تھی، تو مجھے تھوڑا سا، میں تو خود ذاتی طور پہ نہیں تھا اقتدار میں، لیکن میں نے دیکھا، جھانک کر دیکھا اندر، تو مجھے سسٹم سارا نظر آیا۔ تو یہ وہی بیوروکریسی ہے، اور دیکھیں نا 18ویں ترمیم منظور ہوئی، اس پر عمل نہیں ہوا۔ آئین میں کئی چیزیں ہیں، ان پہ عمل کرنے کو تیار لوگ نہیں ہیں۔ مثلا پن بجلی کی جو خالص مدنی ہے، وہ پختونخوا کو پوری نہیں مل رہی، اس لیے کہ وہ وابڈا والے کہتے ہیں ہم نہیں دے رہے، ہم دینے کو تیار نہیں ہیں۔ اچھا 18ویں ترمیم ہو گئی، پنجابی سیاستدانوں نے، پارلیمنٹیرین اس پہ دستخط کیے، اتفاق رائے سے بنی، لیکن جنرل باجوہ نے کہا کہ 18ویں ترمیم جو ہے یہ شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات سے زیادہ زہر آلود ہے، پوائزنس ہے، یہ ان کے الفاظ تھے۔ تو یہ دیکھیں نا، یہ تو پوچھنے والی بات ہے کہ اب پنجابی جرنیل جو ہیں وہ ویٹو کریں گے قانون سازی کو یا آئین کو، یہ کیسے ہوگا؟ یہ پھر فیڈریشن کیسے ہوگا؟ دیکھیے فیڈریشن پاکستان کی جو متنوع سماجی زندگی ہے، ثقافتی زندگی ہے، اور جیسے آپ نے کثیر القومی ملک ہے، تو یہ پاکستان کی طاقت ہے، اس کی کمزوری نہیں ہے۔ اگر آپ قبول کریں گے، رسپیکٹ کریں گے ڈائیورسٹی کو، تنوع کو، تو اس سے ملک مضبوط ہوگا۔ لیکن اگر آپ اس کو بلڈوز کریں گے، اس کو نیگیٹیولی پرووک کریں گے،
तो फिर तो वो डिवीज़न की तरफ जाएगा। अब देखें ना, ये बलूचिस्तान में जो बात सूरत-हाल गंभीर हो गई है, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि आप आइन पर अमल करने को तैयार नहीं हैं। वफाक में यानी 73 का आइन बना, 1 मिनट के लिए भी जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है, जर्नैल शाही और ख़ुसूसन, लेकिन सिविल ब्यूरोक्रेसी, उन्होंने नहीं माना। इस आइन को उन्होंने माना नहीं है, कभी नहीं माना। देखिए ना, जब मार्शल आया, ज़िया-उल-हक का मार्शल आया, उन्होंने सदारती आइन पार्लिमानी आइन को सदारती बनाने की कोशिश की। उन्होंने वफाकी आइन को वहदानी आइन बनाने की कोशिश की, सेंट्रलाइज करने की कोशिश की। 18वीं तरमीम हो गई, उसको उसके खिलाफ साजिशें भी हुई, उसकी खुली साजिशें और खुफिया साजिशें हमारे सामने हैं। तो ये इस तरह से मसाइल नहीं चलेंगे। इसके लिए जो पाकिस्तान के आइन में लिखा है, उस पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है, और उसके बारे में तनकीदी करनी चाहिए और जायज़ा में लेना चाहिए। और ये इस तरह से कि आप खामोश करेंगे लोगों को, उठाकर ज़बरदस्ती कैद कर या मार करके लोगों को खामोश करेंगे, ये इस तरह से मुल्क नहीं चलते, रियासतें नहीं चली। वो तो कुछ वक़्त के लिए आप खौफ पैदा करेंगे, लेकिन आप जैसे देख रहे हैं, बलूचिस्तान में तशद्दुद यानी 2005 या 6 के से जो ऑपरेशन शुरू है, वो जारी है। शुरू में उसमें खौफ शायद पैदा किया होगा उसने, लेकिन देखें आहिस्ता-आहिस्ता लोग उस तरह से उस ज़ुबान को नहीं मान रहे हैं। उसका सियासी हल ढूँढने की ज़रूरत है। सियासी मसलों का हल फ़ौजी हल नहीं होता। फ़ौजी हल वक़्ती तौर पर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत-हाल के लिए होता है, लेकिन वो देरपा नहीं होता। सस्टेनेबल हल के लिए आपको सियासी मुज़ाकरात करने होते हैं और आबादी को कन्विंस करना होता है, राग़िब करना होता है। फैसल भाई, गवादर में हक दो तहरीक एक बहुत बड़ी जेन्युइन अवामी तहरीक, बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सन्स की तहरीक, मालूम अब जब वापस गई हैं तो देखा कि वहाँ हज़ार लोग उनके साथ पास थे। चमन में लोग बैठे हुए हैं। केपी में कई जगहों पर तहरीकें चल रही हैं। अब वज़ीरिस्तान और जो दीगर साबिका फाटा का इलाका है, वहाँ लोग पाकिस्तानी रियासत से किसी हद तक नाखुश हैं, परेशान हैं, तक शिकायत कुनंदा हैं। गिलगित-बल्तिस्तान में पिछले कई हफ्तों से मुसलसल एहतजाज चल रहा है। कश्मीर का इलाका, वहाँ पर एहतजाज चल रहा है। सराइकी इलाके में, वहाँ पर भी एहतजाज है। सिंध का पूरा इलाका, वहाँ एक रियासत है, जिस रियासत में सभी को शिकायत है। तो ये शिकायत दूर कैसे होगी, और आपको लगता है कि हम तक़सीम की तरफ जा रहे हैं, खाना जंगी की तरफ जा रहे हैं? देखिए जी, एक समाजी और सियासी लिहाज से अगर किसी भी मुल्क पर नज़र डाली जाए, तो उसमें ये ढूँढना होता है कि कौन-सा मरकज़ है और कौन से ज़िमनी इलाके हैं। यानी जिनकी बुनियादी अहमियत दी जाती उस मुल्क के इक़्तिदार के लिए, या इक़्तिदार में शरीक नहीं है पूरी तरह। तो पाकिस्तान में जो सेंटर है या मरकज़ी इलाका समझाते हैं, वो पंजाब है, और ज़िमनी इलाके जिनके आपने नाम लिए हैं, 3 छोटे सूबे, गिलगित-बल्तिस्तान और कश्मीर भी। तो ये ज़िमनी इलाके हैं, लेकिन ये पिछले चंद सालों में मसला बिगड़ गया है। उसकी वजह मेरे ख़्याल में ये है, मेरी नाक़िस राय में ये है, और मैं इस पे बहस करने को तैयार हूँ। अगर इसके मुकाबले में कोई अच्छी दलील किसी के पास हो, तो मैं वो सुनने को और कबूल करने को भी तैयार हूँगा, क्योंकि बहस हम इसलिए नहीं करते कि अपनी बात को सिर्फ़ साबित करना चाहते हैं। गुज़ारिश ये है कि ये जो आइन पर अमल दरामद नहीं हुआ, कम हो गया है 2014 के बाद, जैसे सिविल हुकूमतों का तख्ता उलट दिया गया है और जरनैल शाही ने इक़्तिदार अपने हाथ में ले लिया है, तो उसकी वजह से ज़ाहिर है कि वो तो कोई सियासी पार्टी उस तरह से नहीं, अ, वो पे से उसकी क़यादत का ताल्लुक जो है 80-90% तक उसकी क़यादत जो है वो एक सूबे से है। तो उसकी वजह से ज़ाहिर है कि सेंट्रलाइज़ेशन बढ़ गई है और छोटे सूबे में महरूमी का एहसास बढ़ गया है। आपने देखा बलूचिस्तान में जिस तरह से अपराइज़िंग हुई है, पख्तूनख्वा में अपराइज़िंग हुई है, पीटीएम है, एनडीएम है, या ये मुकामी हर हर ज़िले में ये जो मुज़ाहरे हुए थे दहशतगर्दी के खिलाफ, इसमें हर ज़िले में एक कमेटी बन गई थी, सियासी पार्टियों की नहीं बनाई थी, लोगों ने बनाई थी, आम लोगों ने बनाई थी। और मुझे थोड़ा-सा खदशा ये भी है कि ये टीटीपी इसीलिए लाई गई है कि वहाँ की जो सिविल आबादी का रद्द-ए-अमल है, उसको रोकने के लिए उसको दहशतगर्दों के हवाले कर दिया गया है सूबे को। एक तरह से ये भी आप इस पर भी गौर करें। और बलूचिस्तान में तो दूसरी तरह की यानी बाप वगैरह उनके पीछे जो है वो फौजी हाथ जो है वो साफ नज़र आता है। और गिलगित-बल्तिस्तान को भी एक तरह से एक मुकम्मल कॉलोनी है, यानी उनका तो न अपना आइन है और न पाकिस्तान के आइन में उनका ज़िक्र है। ये 21वीं सदी में
دنیا کا ایک ایسا خطہ ہے جس کا کسی آئین میں ذکر نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن وہ ہے، آپ نے دیکھا، اور اس لیے آپ نے دیکھا گلگت بلتستان میں لوگ نکل آئے. تو یہ ایک بڑی گمبھیر صورتحال ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اسی قیادت نے یا اسی ریاستی جس طرح کا نظام ہے، اس نے پاکستان کو جنوبی ایشیا کا مرد بیمار بنا دیا، سک مین آف ساؤتھ ایشیا، اور یہ بڑی افسوسناک بات ہے. تو یہ جو سیاسی لیڈروں کا کام ہے، میں سیاسی لیڈروں سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ذمہ داری بنیاد پر سیاسی لیڈروں کی بنتی ہے. ان کو اس مسئلے کا نوٹس لینا چاہیے. اس کو قالین کے نیچے دبانے سے کچھ نہیں ہوگا، اور یہ کہنے کی یہ دبے گا نہیں یہ مسئلہ. یہ بحران گہرا ہو رہا ہے. اس بحران کو پہلے اگر آپ بیماری کا اعتراف نہیں کرتے، علاج آپ کیسے کریں گے؟ کریکٹیو میجرز آپ کیسے لیں گے اگر آپ کریٹیکل انالیسس، تنقیدی تجزیہ آپ نہیں کریں گے؟ تو میرے خیال میں وقت آ گیا ہے کہ ایک تنقیدی تجزیہ کیا جائے، اور اسٹیٹس کو کوئی حل نہیں ہے، اسٹیٹس کو چلے گا نہیں، اسٹیٹس کو لے ڈوبے گا، سب کو لے ڈوبے گا، اور اس کے کوئی ونر نہیں ہوگا، کوئی ونر اس کا نہیں ہوگا. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس مسئلے کو یعنی ایک طرح سے قبول کیا جائے کہ مسئلہ ہے، پھر اس کا حل تو دیکھیں نا، حل بھی کوئی ایسا مشکل حل نہیں ہے، لیکن اگر آپ مسئلہ قبول نہیں کریں گے تو حل کی طرف کیسے جائیں گے؟ اچھا، ایک اور آخر میں یہ بھی، یہ چمن کے علاقے میں ایک طویل عرصے سے، پچھلے کوئی 90 دن ہو گئے ہیں، 3 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، وہاں مسلسل ایک احتجاج ہو رہا ہے. اچھا، وہاں کے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں فری ایکسیس دیا جائے جس طرح ماضی میں تھا، تاکہ ہم سرحد عبور کر کے افغانستان جا سکیں، کیونکہ کئی لوگ ہیں ان کے آدھے خاندان وہاں ہیں، کئی لوگ ہیں ان کے کاروبار وہاں ہیں، وہ صبح جاتے تھے شام کو آ جاتے تھے. دوسری طرف آرگیومنٹ یہ ہے کہ صاحب دنیا بھر میں سرحدیں کوئی ایسے تو نہیں عبور کرتا. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو لوگ ہیں، یہ قبائل ہیں، یہ صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، ان کی آپس میں رشتہ داریاں ہیں، آدھے گھر والے وہاں، ایک دن میں ویزا پالیسی نافذ کر دینا، اور آرگیومنٹ یہ ہے کہ اس سے دہشت گردی کے خلاف مدد ملے گی. یہ پورا، آپ ایک عام آدمی، ایک عام پاکستانی، ان کو پتہ بھی نہیں لوگوں کو، تو عام پاکستانی کو بتائیے کہ ہے کیا معاملہ، اس کا حل کیا ہے اور یہ کیوں ہوا ہے؟ یہ بالکل جیسے آپ نے کہا، دنیا بھر میں یہ معمول ہے کہ ملکوں کے درمیان اگر ویزے پاسپورٹ چلتے ہیں تو وہاں بھی جو سرحدی علاقے ہیں ان کی خصوصی حالات کے پیش نظر ان کے ساتھ برتاؤ ہوتا ہے. اگر کسی علاقے کے لوگوں کو آنے جانے میں کوئی سہولت حاصل ہوتی ہے تو ریاستیں اجازت دیتی ہیں خصوصی طور پہ، اور یہ دنیا بھر میں معمول ہے. یہاں پہ تو معمول سے زیادہ اس کی ایک معاہداتی شکل ہے. یہ جو ڈیورنڈ لائن کا معاہدہ 1893 میں ہوا، یہ معاہدہ جاری تھا. 1919 میں جنگ ہو گئی افغانوں اور انگریزوں کے درمیان، اور جس سے افغانستان جو ہے وہ پوری طرح آزاد ہو گیا. تو 1921 میں افغانستان اور انگریزوں کے درمیان جو مذاکرات ہوئے، اس میں کابل کا معاہدہ جسے کہتے ہیں، اس کے اندر ایک شک ڈالی گئی جس میں لکھا گیا ہے کہ جو لوگ سرحد کے اوپر رہتے ہیں، جو سرحد کی دونوں طرف جو موجود لوگ ہیں، جیسے ماموند ہیں، مومند ہیں، جیسے وزیر ہیں، جیسے اچکزئی ہیں، نورزئی ہیں، اس طرح سے کافی اور قبیلے ہیں، ان کو یہ حق ہوگا. یہ 1921 میں ڈیورنڈ لائن کے معاہدے کا ایک حصہ بنا کہ اس میں یہ لوگ جو ہیں یہ آ جا سکتے ہیں بغیر ویزے پاسپورٹ کے. یہ انگریز نے مانا اور یہ چلتا رہا. پاکستان بن گیا، پاکستان نے بھی اس کو مانا، یہ چلتا رہا. ابھی یہ جو نگران حکومت آئی، ایک صبح اٹھ کر انہوں نے اچانک کہا، اور انہوں نے کیا، یعنی جنرل شاہ نے کہا، اصل میں فیصلہ تو انہوں نے کیا. اور دیکھیں نا، اس میں اگر تبدیلی لانی بھی تھی تو آپ ذرا غور کریں کہ یہ چمن کے جو لوگ ہیں، ان کے مثلا گھر یہاں ہے، کھیتی دوسری طرف ہے، یعنی ڈیورنڈ لائن کی دوسری طرف ہے. تو اب یہ صبح ہل چلانے کے لیے پہلے ویزا لیں گے، اس کے بعد پھر پاسپورٹ سے جا کر ہل چلا کے واپس آئیں گے. یا مثلا قبرستان لوگوں کا اس طرف ہے اور لوگ افغانستان کے حدود میں اچکزئی بیٹھے ہیں، لیکن اچکزئی جو ادھر اچکزئی ہیں، قبرستان ان کا ان کے ساتھ ہے. تو اب کیا مردہ لے کے جنازے کے ہر وقت تو ویزا لے کے یہاں آئیں گے؟ تو اس میں 3 فریق بنتے ہیں. اس میں پاکستان کی ریاست اور حکومت، افغانستان کی ریاست حکومت، اور ملینوں لوگ جو یعنی بلوچستان سے چترال تک، شمال تک، جو 2600 کلومیٹر سے زیادہ جو رقبہ ہے، اس کے اوپر جو لوگ رہتے ہیں، ان کے نمائندوں کو بیٹھا کے بات چیت کرنی تھی. اور اگر آپ کہتے ہیں سب جگہ لوگ نہ آ جائیں، راستے ان کے لیے بنے وغیرہ، لیکن وہ ایک مذاکرات سے قابل قبول حل نکل سکتا تھا. اپنے ملینوں لوگوں کے روزگار کو ایک طرح سے
बहरान से दो चार किया है। अब वो लोग क्या करेंगे जो सदियों से इस तरह जो तिजारत है, सरहदी तिजारतों से कहें या इलाकाई तिजारत कहें, उसके ऊपर वो डिपेंड करते हैं, तो वो क्या करेंगे? तो ये अचानक आपने ये फैसला उन पर मुसलत कर दिया, तो ये अब देखें ना, 110 या 111 दिन हो गए हैं चमन में लोगों को बैठे हुए। अच्छा, कोई उनसे बात नहीं करता, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा होता है उल्टा, कि वो कहती है स्मगलने के लिए, भाई उनके हालात से आप पहले खुद को आगाह करें, उसके बाद उन पे तबसरे करें। तो गुजारिश ये है कि ये ज़ालिमाना कदम है, और इससे लोगों में ये मुग़ैरत पैदा होती है, बेगानगी पैदा होती है। देखिए ना, ये इसी तरह की चीज़ें जमा होती हैं, फिर आगे चल के इससे बड़ी चीज़ें बन जाती हैं। बलूचिस्तान में मैंने देखा है, बलोच इलाकों में भी, पश्तून इलाकों में भी काफ़ी बेचैनी है। बलोच इलाकों में मैं आपसे क्या बात अर्ज़ करूँ, मैंने ऐसी चीज़ें देखी हैं, मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या, यानी 2022 में मैं उस कमीशन में था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बनाया था बलोच तलबा के मसाइल के लिए, जो उठाए जाते हैं उनके मसाइल के लिए, जबरी गुमशुदगी के मसाइल के लिए कमीशन जस्टिस अतहर मिल्लाह साहब ने बनाया था। और लोग भी थे, उसमें मैं भी था। तो उसमें हमें बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी जाने का हमें मौका मिला। तो आपको मैं क्या बताऊँ? यानी हमने वो यूनिवर्सिटी देखी, उसमें यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर जो था, हमें लोगों ने बताया कि वो यूनिवर्सिटी के बाहर रहता है, क्योंकि कुछ साल से उसके घर में एक कर्नल रहता है। हमने कहा, भाई कर्नल कैसे रहता है? उन्होंने कहा कि वो वहाँ पे एक का दस्ता तैनात है जिसका ये कमांडेंट है। तो और ये उसने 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 कहा कि ये इस घर में मैं रहूँगा, वो इस घर में रहने लगा है। तो एक थाना है पुलिस का और एक एफसी का की फोर्स है, यानी यूनिवर्सिटी के, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के अंदर। अच्छा, फिर हम चले गए, तो हॉल में फिर स्टूडेंट सब मिलने गए, क्योंकि अदालत ने कहा था कि इनको रसाई दी जाए। तो हम वहाँ चले गए, तो पहले स्टूडेंट्स नहीं आए, कम ऐसी कुछ थोड़ी सी तादाद में आए, लेकिन हॉल बड़ी हद तक खाली था। बहरहाल हमने कुछ इंतजार करने के बाद हमने कार्रवाई शुरू की, और जब कार्रवाई शुरू हुई थोड़ी देर के बाद इतने स्टूडेंट्स आए, लड़कियां लड़के, हॉल भर गया, गैलरियां भर गई, बाहर लोग खड़े हो गए, हम हैरान थे। अख्तर मेंगल साहब जो इस कन्वीनर थे इस कमेटी के, उन्होंने कहा स्टूडेंट से, बच्चों से कहा, उन्होंने कहा कि अच्छा है आप लोग आ गए, मुझे तो खदशा था कि कोई आपको रोक तो नहीं लिया गया। तो वो उस वहाँ पे जो हमारे साथ बैठी हुई इस कमीशन के मेंबर थे, एक मुकामी सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब जो जीओआई के सेनेटर हैं, उन्होंने कहा कि सरदार साहब, माइक पे उन्होंने कहा कि सरदार साहब आपने गौर नहीं किया, ये बच्चे दूर खड़े थे, ये इंतज़ार कर रहे थे कि तिलावत हो जाए, और तिलावत के तो खैर वो के खिलाफ नहीं थे, लेकिन उन्होंने कहा कि उसके बाद कौमी तराना पढ़ा जाना था, तो ये तराना नहीं पढ़ना चाहते थे, तो वो दूर खड़े रहे। अब देखें, ये किसी पार्टी के लोग नहीं थे, ये बलोच लड़के थे, बलोच लड़के लड़कियां, आम स्टूडेंट्स। तो इतनी बेगानगी मुगैरत आपने मुखासिमत पैदा की है लोगों के दिलों में, तो ये कैसे आप चला सकते हैं? अगले दिन गवर्नर हाउस में मीटिंग थी क्वेटा में, मैंने उस मीटिंग में कहा, एक्टिंग गवर्नर उस वक्त बैठे हुए थे, जान जमाली साहब, मैंने कहा कि आपने तो वो मंजर पैदा किया है क्वेटा यूनिवर्सिटी में जो ढाका यूनिवर्सिटी में था 1971 में, आप ये क्या करना चाहते हैं? मैंने कहा इस बात पे गौर करें आप लोग, जो जो यहाँ के लीडर हैं, और मरकज़ी हुकूमत से एक सीधी बात करने की, आप किस तरफ हालात को ले जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं, बिल्कुल। अच्छा, आप ये देखिए कि अभी आपने मखासमत का ज़िक्र किया और आपने ये भी ज़िक्र किया कि हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात होना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है हुकूमतों के साथ ताल्लुकात हों या ना हों, या उनके साथ लड़ाई हो या ना हो, एक अलग बात है। लेकिन अगर कौम ही आपसे नफ़रत करने लग जाए, यानी नफ़रत का सिलसिला सिर्फ़ यहीं अपने इलाके के लोगों के साथ नहीं है, बल्कि अभी जो अफ़गान महाजिरीन वाला मामला भी हुआ है, अफ़गान कौम तो कोई बहुत अच्छा नहीं सोचती पाकिस्तान और पाकिस्तान की रियासत, हत्ता कि पाकिस्तानी कौम के बारे में भी, क्योंकि जो कुछ वो अपने दिल में रखे हुए हैं, या जो उनके साथ हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और मैं तो इंसानी हकूक़ कमीशन का चेयरपर्सन भी रहा था, तो ये मसले को, महाजिरों के मसले को मैंने बहुत करीब से देखा है, और इसके बारे में मैंने आवाज़ भी उठाई है। ये अफ़गान महाजिरों के साथ यानी उनको इस्तेमाल किया गया जंग के लिए ईंधन के तौर पे। हमारे एक दोस्त हैं प्रोफ़ेसर फ़ज़ल रहीम बरवत साहब, उन्होंने एक बहुत अच्छी किताब लिखी 2005 में, उसका मुकदमा मैंने लिखा था, फ्रॉम महाजिर टू मुजाहिद, जिसमें उन्होंने बड़ी तफ़सील से इस मसले का तज्ज़िया किया है। तो गुज़ारिश ये है कि वो भी आपने बात ही कही, अफ़गानों को आप कहते हैं कि हमने पनाह दी, और उसके बाद उनको दुश्मन बना के भेजना जो है, ये कहाँ की होशियारी, कहाँ की अकल है। लेकिन बहरहाल असल में
वो काम जिसके लोगों के करने का नहीं है, उनको नहीं करना चाहिए। क्योंकि अब देखें ना, मैंने वकालत पढ़ी है, मैं प्रैक्टिस भी की है कुछ अरसा। तो अब अगर आप मुझे ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर की जगह खड़ा कर देंगे, तो मरीजों को नुकसान पहुंचाने के अलावा मैं क्या कर सकूंगा? क्योंकि मुझे क्या पता है डॉक्टरी का या सर्जरी का या इन चीजों का। या अगर मेरी जगह अदालत में आप वकील को ले आएंगे, नहीं वो डॉक्टर को लेंगे, सॉरी, वकील की जगह आप डॉक्टर को ले आएंगे, तो वो तो मुकदमा हारने के सिवा और क्या करेगा? तो ये असल में बात ये है कि जिसका काम उसी को साझे। तो अफरा सियाब भाई, जिसका काम उसी को साझे, लेकिन हमने अभी देखा 2021 में जब तालिबान टेक ओवर कर रहे थे अफ़गानिस्तान में, तो हमें तो बताया गया था, जिनका काम है उन्होंने बताया हमें, शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान ने, कि तालिबान ने तो गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ी हैं। तो ये तो फिर और फिर हमें उन्होंने बताया कि अब तो बड़ा अमन हो जाएगा पाकिस्तान में, अब तो हमारी फ्रेंडली हुकूमत आ गई है वहाँ पर। लेकिन अमन तो नहीं हुआ। तो ये भी फैसला क्या वो पिंडी में था और सियासतदानों ने कबूल कर लिया, या ये क्या है मामला? कि सियासतदानों की फरिश्तों को भी इल्म नहीं था कि तालिबान क्या कर रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, कैसे आ रहे हैं। लेकिन आप जब कहते थे, आप जब नाम लेते हैं इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब का, तो ये भी याद कीजिए कि 2018 में इलेक्शन कब हुआ था। अभी डालकर इनको बिठाया गया था। तो गुजारिश ये कि वो तो एक तरह से स्पोक्स पर्सन थे। यानी यही तो मैं पहले अर्ज कर रहा था कि यानी जो बड़ी पार्टियां हैं, उन्होंने किंग्स पार्टियां बनना क्यों कबूल किया है? देखिए ना, अगर वो सारी किंग्स पार्टियां बन जाएंगी, तो फिर तो जाहिर है कि ये हुकूमत किसी और की होगी, और ये एक तरह से उनके बगल बचे होंगे। इसके सिवा तो उसको हुकूमत, बाकी हुकूमत तो नहीं कहा जा सकता। तो अब बस अब आखिर में आखिरी सवाल, इंतखाबात हो रहे हैं, तो फिर अब क्या जो इंतखाबात हैं, उससे कुछ अच्छी उम्मीद आप बाँधे हुए हैं कि कुछ अच्छा हो जाएगा, या फिर वही जो 70 साल से हो रहा है, वैसे ही होगा जो 2018 में हुआ है, उसी का एक एक्सटेंशन ही होगा? जी, यानी जो प्री इलेक्शन रिगिंग है, वो तो साफ नजर आई है। खसूसन जिस तरीके से इन्होंने रियासती इदारों को इस्तेमाल, अ, ये जो अदलिया है उसके ज़रिए, या जो इंतज़ामी ब्रांच है शाख है रियासत की, उसके ज़रिए, जैसे इन्होंने पीटीआई के खिलाफ इकदामात किए हैं, उससे ज़ाहिर है कि इलेक्शन के बारे में तो काफ़ी सवाल पैदा हुए हैं। दूसरी तरफ जो 2 सूबे हैं, उनमें अ, एक जगह दहशतगर्दी, दूसरी जगह जंग के हालात हैं। तो उनकी वजह से भी इंतखाबात के बारे में एक सवाल लोगों के ज़हन में है कि किस तरह के इंतखाबात होंगे। अब तो ये इलेक्शन दिन के बाद ही हम कह सकेंगे कि उस दिन क्या हुआ, लेकिन प्री पोल तो ज़ाहिर है कि अच्छे हालात नहीं हैं। और थोड़ा-सा आपकी इजाज़त से फिर मैं बात को ख़त्म भी करूँगा, लेकिन मुझे याद आया, मैं 1968 में सियासत में आया जब अयूब खान के खिलाफ अवामी तहरीक उठी। तो जनरल अयूब खान के 10 साल पूरे हो गए थे, 58 से 68 तक। तो वो उनकी हुकूमत जश्न मना रही थी, 10 साला कामयाबियों का, नाम नहाद कामयाबियों का जश्न मना रही थी। तो मुझे याद है जश्न खैबर होता था पेशावर में, और उस मुशायरे में अहमद फराज साहब ने एक गज़ल पढ़ी थी। मुझे आज भी उसके शेर याद हैं जो उन्होंने कहे थे, और ताकि उन्हें सच्चाई और गहराई थी। उन्होंने कहा था, अयूब खान का बीटी निज़ाम बेसिक डेमोक्रेसी का, जैसे अभी हमारी जनरल शाही है, उस वक़्त तो उसने कहा, तो उन्होंने कहा था फराज साहब ने कि गर रोशनी यही है तो ऐ बदनसीब शहर, गर रोशनी यही है तो ऐ बदनसीब शहर, ये तेरगी ही तेरा मुक़द्दर लगे मुझे, क्या बात! और मुतमईन कि सबकी ज़बाँ काट दी गई, वो मुतमईन कि सबकी ज़बाँ काट दी गई, ऐसी खामोशियों से मगर डर। क्या कहने! वाह, वाह, वाह! क्या कहने! अफ़ज़ल भाई, बहुत-बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त निकाला। हम खुदा बात हाफ़िज़। कर रहे थे बहुत तफ़सील के साथ अफ़रासियाब खटक से, साबिक सेनेटर और एक सीनियर सियासतदान, पाकिस्तान के विफ़ाक़ी और जो पैराफ्रीज़ और जो दीगर सूबाई मामलात हैं, उनको बहुत गहरी निगाह रखते हैं, इंसानी हुकूक की एक भरपूर और मौसर आवाज़ हैं। उम्मीद है कि इनके साथ हमारी इस गुफ्तगू से आपको सीखने का बहुत-सा मौका मिला होगा। अपना बहुत ख़्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।